बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी थ्रू आउट आपको वार्न करता रहा है कि इंडिया और पाकिस्तान के हालात बिल्कुल चाइना के साथ जुड़े हुए हैं। अब आपको DGISPR जनरल बाबर का क्लिप सुनवाते हैं। वैसे तो आम रूटीन के अंदर DGISPR बहुत कम बोलते हैं, आपने देखा उनकी एक्टिविटीज़ भी सोशल मीडिया पर ज़्यादा नहीं होती, लेकिन जब वो आकर ये बात करें कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग का शदीद ख़तरा है और इवन कि इस दफ़ा भारत ने जो काम किया है वो बड़ा अजीब व गरीब है। DGISPR एक डेलीगेशन को, फॉरेन डेलीगेशन को लेकर वहाँ पर जाते हैं और सब कुछ दिखाते हैं। भारत अब ये काम कर रहा है, एक तरफ तो वो आज़ाद कश्मीर वाली साइड और गिलगित बल्तिस्तान पर तैयारी कर रहा है, आपको हकीकत टीवी ने बताया तफसीली। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। किस तरह वो हमला करना चाहते हैं, CPAC को रोकना चाहते हैं। इसमें एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा अहम इस गुफ्तगू में DGISPR ने कही कि अब बातचीत का जो टाइम है वो बहुत कम रह गया, यानी अब ये मामला बातचीत से हल नहीं होने वाला, क्योंकि भारत ने अब गोलाबारी जब से मुंह दिया है इतनी ज़्यादा कर दी है कि अब वो चाह रहे हैं कि किसी तरह से वहाँ से जवाब आ जाए और कोई एक जंग शुरू हो जाए। DGISPR आपको बताएंगे कि कौन सा ये जाली हमला भी हो सकता है और उनकी एयरफोर्स भी हमला करने के लिए आ सकती है। ये क्या कुछ है, ये सबसे पहले आप सुनिएगा DGISPR का क्लिप, फिर आपको बताते हैं कि असल में लद्दाख की साइड से जंग, ये जो सर्दियां आने वाली हैं, ये बड़ा क्रूशियल मोमेंट है और इसी वजह से पाकिस्तान के साथ जंग का खतरा भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। ये ज़रा क्लिप सुनिएगा DGISPR का। फुल स्केल कॉन्फ्लिक्ट का ख़तरा तो इंडिया पाकिस्तान में जो इस वक्त है, मेरे ख्याल में अगर माजी को देखें तो माजी में भी कुछ ऐसे मौक़े आए और इस वक्त ये ख़तरा बहुत ज़्यादा है और इसका तमाम वजह इंडिया की बेलिजरेंस है और उनकी जो प्रेपरेशन है। बट मैं जब ये कहता हूँ कि अभी बातचीत का के बियॉन्ड जाने का वक्त आ गया, तो वो इसका ज़्यादा जो फोकस है टुवर्ड्स इंटरनेशनल कम्युनिटी कि इस डिस्प्यूट को, जो इसका कॉन्टेक्स्ट है, जिस एनवायरनमेंट में हम लोग यहाँ पे रह रहे हैं और जिस किस्म के वायलेशंस इंडिया की तरफ से किए जा रहे हैं, दिस नीड्स टू स्टॉप एंड फॉर दिस टू स्टॉप इंटरनेशनल कम्युनिटी हैज़ टू कम इन। लाइन ऑफ कंट्रोल का एनवायरनमेंट बड़ा डिफरेंट है। अल्हम्दुलिल्लाह विद इन आवर लिमिटेड रिसोर्सेज वी आर एब्सोल्युटली प्रिपेयर्ड फॉर व्हाटएवर दे कैन ब्रिंग ऑन अस। सो लाइन ऑफ कंट्रोल एनवायरनमेंट के अंदर इधर इट्स बेसिकली इट्स मैन टू मैन, ये पहाड़ है और यहाँ पे वॉरफेयर की टेक्निक्स बड़ी डिफरेंट है। इंडिया ने कई बार पहले भी कोशिश की है और जो एक फेक ड्रामा इन्होंने एक ज़माने में सर्जिकल स्ट्राइक का भी करने की कोशिश की। बेसिकली जो हम बात करते हैं कि जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन वो दूसरी साइड पे करके और उस बहाने से किसी भी सेक्टर में, जैसे मैंने कहा कि ये एक सीज़ फायर वॉयलेशंस के अंदर एक मैसिव एस्केलेशन आई है, इनके कैलिबर्स के अंदर, इनकी फ्रीक्वेंसी के अंदर, इनकी लिथैलिटी के अंदर। सो वो इसी तरह के मज़ीद एक्शंस किसी पर्टिकुलर सेक्टर में ज़्यादा फायर करके, ज़्यादा इस तरह करके, तो दे कैन अगेन कम अप विद अनदर ड्रामा लाइक द 2016 सर्जिकल स्ट्राइक, या जिस तरह पुलवामा के बाद उन्होंने कहा कि हमने पता नहीं क्या गिरा दिया, क्या कुछ कर दिया। सो दैट्स द मैक्सिमम दैट दे कैन। रूटीन मैंने जैसे बताया, तो जो सीज़ फायर वॉयलेशंस की फ्रीक्वेंसी है वो 2014 से पहले वो नहीं थी जो 2014 के बाद है। और जब कैलिबर्स को हैवी किया जाता है तो ऑब्वियसली ये उस एक एग्जिस्टिंग एनवायरनमेंट के अंदर एक एस्केलेशन है, एक मैसिव एस्केलेशन है, बिकॉज जिस तरह मैंने बताया कि कोई ऐसा कैलिबर नहीं है, कोई ऐसा वेपन सिस्टम नहीं है जो यहाँ पे यूज़ नहीं किया जा रहा। एक स्नाइपर्स तक, आर्टिलरी के नॉर्मल एम्यूनिशन से लेके एयर बस्ट और स्मार्ट म्यूनिशंस तक यहाँ पे इंडिया की तरफ से इस्तेमाल किए जा रहे हैं। सो इट्स बीन अ मैसिव एस्केलेशन एज फार एज द सीज़ फायर वॉयलेशंस आर कंसर्न्ड एंड एज फार एज देयर लिथैलिटी इज कंसर्न्ड। देयर आर 3 tiers टू इट। इसमें इट स्टार्ट्स विद minefields, starts with protection bunkers, then fence आती है, उसके बाद electronic gadgetries और sensors आते हैं और observation posts आती हैं। So you think of anything जो कि किसी किस्म की इन्फिल्ट्रेशन को रोकने के लिए जो भी मेजर्स लिए जा सकते हैं वो इन तमाम जगहों पे इन्होंने ऑलरेडी लिए हुए हैं।
So it's humanly not possible to infiltrate this kind of an anti-infiltration grid. So یہ جو بات کرتے ہیں بار بار کہ جی انفلٹریشن ہو رہی ہے اور 200 بندے جمپ آف پوائنٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ کرنے کے لیے it's all propaganda and it's not doable. دیکھیں انٹینشنس تو اپنی وہ یہی کنوے کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی دس از نیکسٹ، بٹ اس کا سب سے بڑا ڈیٹرنٹ ہماری اپنی پریپریشن ہے، ہماری اپنی یہاں پہ موجودگی ہے، ہماری جو فورسز ہماری یہاں پہ موجود ہیں، الحمدللہ دے کی ناٹ ڈیئر ٹو ڈو دیٹ. آپ نے ایک کلپ سنا؟ دیکھیے اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بھارت اپنے ٹینکس لے کر آ رہا ہے اور تمام چیزیں انہوں نے ڈپلوائے کرنا شروع کر دی ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ بھارت 1980s کے اندر جی رہا ہے. اس کو یہ لگتا ہے کہ ایئر یا زمین سے آج بھی لڑائی ہوگی، جبکہ اس کو اندازہ ہے کہ چائنا کے ساتھ معاملات اس کے ہونے والے ہیں خراب. اب چائنا کی ناکامی کو سردیوں کے اندر جو ان کے ساتھ ہونے والا ہے، تقریباً آپ یہاں سے اندازہ کر لیں ان کے 25 سے 30 ہزار بھارتی فوجیوں کی جانوں کو خدشہ ہے. آپ ایک فوج کے اندر 30 ہزار کے قریب اگر آپ کے فوجی کسی وجہ سے مر جائیں، بیمار ہو جائیں، آپ کے پاس اتنا ہی پیسہ نہیں ہے یا آپ کے پاس اتنی اکوپمنٹس نہیں ہے کہ آپ ان کے تابوت لے کر آ سکے. لہٰذا اس صورتحال کے اندر ان کے پاس ایک ہی راستہ بچتا ہے، جو DGISPR نے کلیئرلی کہا کہ دیکھیے بات چیت کا معاملہ نہیں رہا. یہ پہلے معاملات بات چیت سے حل ہوتے تھے، اس کو کسی نہ کسی جگہ جانا ہے، اس کو گفتگو کو اینڈ ہونا ہے. یہ اب چیزیں سموتھ نہیں جا رہی، یعنی آپ سمجھتے رہے انہوں نے گولہ باری بہت زیادہ کر دی ہے. اب وہ بار بار کل کو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی بڑا حملہ بھی کر دے. لہٰذا یا تو یہ ایک طرح کا بھارت سے کچھ حساب کتاب پورا کرنے کا وقت آ چکا ہے، کیونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی پر بھی وہ زور دے رہے ہیں، وہ نہیں ہونے جا رہی. اب اس صورتحال کے اندر پاکستان کے پاس لاسٹ آپشن یہ بچتی ہے کہ ہم پہل اگر نہیں کرنا چاہتے، بحیثیت قوم بھی ہم تیار ہیں. کیونکہ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، اگر اس دفعہ انڈیا حملہ کرنے کے لیے آئے گا، انشاءاللہ پہلے سے زیادہ جواب دیا جائے گا. لیکن یہ ذہن میں رکھیے گا، اس دفعہ انڈیا ایک سائڈ سے حملہ نہیں کرے گا، وہ 2-3 جگہوں سے حملہ کرے گا. ایک تو وہ گلگت بلتستان والی سائڈ سے آنا چاہتا، سلیپر سیلز پاکستان کے اندر جس نے رکھے ہیں ان کے ذریعے، اور دوسرا وہ افغانستان کی سائڈ سے آنا چاہتا ہے. لیکن اس صورتحال کے اندر بہت ساری سرپرائز ٹیکنالوجی جو ابھی تک پاکستان نے دنیا کو نہیں بتائی، انڈیا نے اس کا نظارہ 27 فروری کو دیکھا ہے، اس کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا. اور اس صورتحال کے اندر انڈیا نے ایشورنس لی ہوئی ہے اس وقت اسرائیل سے اور امریکہ سے کہ جب اگر جنگ بڑھتی ہے تو ایک تو اسلحہ آپ کی طرف سے ضرور ہمیں ملے گا، اس کی سپلائی نہیں کٹے گی. جس طرح پاکستان کی اس وقت چائنا کے ساتھ خاموش انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر ہماری جنگ ہوتی ہے انڈیا کے ساتھ تو آپ کی طرف سے اسلحہ ایک تو الحمدللہ ہمارے پاس موجود ہے، ہم ایزیلی کر سکتے ہیں مقابلہ. لیکن جب انڈیا کو سپلائی کرے گا اسرائیل اور امریکہ کرے گا تو پھر پاکستان کو چائنا بھی کرے گا، اور روس کے ساتھ بھی ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ بھی ہمیں اسلحہ سپلائی کرے گا. کیونکہ یہ جنگ ایک دفعہ شروع ہو جاتی ہے تو پھر یاد رکھیے گا یہ کوئی محدود نہیں رہے گی، یہ آپ کے شہروں پر پھیلتی جائے گی. یہ کیلکولیٹڈ موو نہیں ہو سکتی کہ آپ سوچ سمجھ کر یہاں پر حملہ کریں، پھر اس کے بعد جہاں پر جو جس کا داؤ لگے گا وہ وہاں پر حملہ کرے گا. لہٰذا اس صورتحال کے اندر فوج تو تیار ہے، آپ کی ایئر فورس بھی الرٹ ہے، ایجنسیاں بھی الرٹ ہے، لیکن بحیثیت قوم کیا ہم الرٹ ہیں؟ کیا حکومت بھی اس کے لیے تیار ہے؟ یہ ایک عجیب و غریب سوال ہے. ہم شاید ابھی تک یہی سوچ رہے ہیں کہ چائنا ان کو دبوچ لے گا. یہ ذہن میں رکھیے گا، چائنا کے ساتھ لڑائی کا مطلب ہے آپ کے ساتھ بھی لڑائی. دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.